बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सैयदना करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, आज हम कुतुबुल अक़ताब हज़रत ख्वाजा बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह के हवाले से गुफ्तगू करेंगे। हज़रत ख्वाजा बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह 569 हिजरी में मावरा उन नहर के इलाका ओश में पैदा हुए। जब आपकी उम्र 1.5 साल हुई तो आपके वालिद माजिद का साया आपके सर से उड़ गया। इन मुश्किल हालात में आपकी वालिदा ने आपकी बेहतरीन तरबियत की। प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद व सलाम पढ़ने की कसरत किया करते थे और फ़र्ज़ नमाज़ों के अलावा नवाफिल पढ़ने की कसरत भी किया करते थे। और वक़्त जो है गुज़रता गया। एक मरतबा हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह आपके इलाका ओश में तशरीफ़ लाए तो आप उनके हाथों बैत हो गए। जब हज़रत मोइनुद्दीन अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह ने पूरी दुनिया की सैर का कसद किया तो आपको भी अपने हमारा ले लिया। आप हज़रत मोइनुद्दीन अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह की सोबत पाक में काफ़ी अर्सा रहे हो। जब हज़रत मोइनुद्दीन अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह वापस अजमेर आए, आपने हज़रत ख्वाजा बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह को दिल्ली के लिए मुकर्रर फरमाया। आप जो थे दिल्ली के लिए रवाना हो गए। दिल्ली में उस वक़्त शमसुद्दीन अल्तमश की हुकूमत थी। आपने वहाँ डेरा लगाया और दीन की तबलीग का काम शुरू कर दिया। सुल्तान शमसुद्दीन अल्तमश ने हज़रत ख्वाजा बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह से दरख्वास्त की कि वो उनके करीब तशरीफ़ ले आएँ ताकि जो है उनसे उनकी मुलाकात का सिलसिला आसान हो सके। उनकी दरख्वास्त पर हज़रत ख्वाजा बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह आपके करीब ही तशरीफ़ ले आए। हज़रत ख्वाजा बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह ने इंतहाई जो है इस्तगना के साथ ज़िंदगी गुजारी। आप सुल्तान से किसी किस्म की कोई जो है मुआवनत नहीं लिया करते थे और इसी वजह से आपके घर में बाज़ औक़ात जो है फ़ौके भी हुआ करते थे। तो इस सूरत में जो थी आपकी जो घरवाली थी वो पड़ोस से जो थी आटा वगैरह या कोई चीज़ जो ज़रूरत की होती थी वो ले लिया करती थी। एक रोज़ उन्होंने जो था कहा कि अगर हम जो है आपकी मदद ना करें तो ऐसी सूरत में आपके यहाँ तो फाके हों। तो उस सूरत ये बात सुनकर जो था जब उन्होंने ये बात जो थी हज़रत ख्वाजा बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह को बताई, सुनकर जो था आपने कहा कि ताक में जो है ना आप हाथ डाला करें, वहाँ से आपको जो है रोटियाँ मिल जाया करेंगी, उससे अपना गुजारा किया करें। आपकी जो थी घरवाली थी वो ताक में जब हाथ डालती तो वो उन्हें अपनी ज़रूरत के मुताबिक रोटियाँ मैसर हो जाती थी जिससे उनका गुजारा होता था। इस वजह से फ़ारसी में जो है रोटियों को काक कहते हैं, लिहाजा आपका नाम जो है काकी आपकी इस करामत की वजह से मशहूर हो गया। ख्वाजा साहब जो है अपनी इबादत और रियाज़त में मसरूफ़ रहते, अपनी मुरीदैन की तरबियत करते और आपके यहाँ जो है लंगर का एक वसी इंतज़ाम होता था। कोई भी फ़कीर जो है खाली नहीं जाता था। आप जो हैं जो भी अल्लाह ताला की रहमत से आपको मैसर होता वो उसके ज़रिए से फ़कीरों की खिदमत करते थे। अगर खाने को कुछ ना होता तो पानी के ज़रिए से उनकी खिदमत की जाती। इस तरीके से एक सिलसिला चल रहा था और बादशाह जो था बहुत ज़्यादा खुश था कि उसके पीर साहब जो थे उसके करीब थे और वो उनसे हर किस्म का हर मुश्किल में जो है मशवरा ले लिया करता था। इसी दौरान एक अनहोनी हो गई कि वाक़या कुछ इस तरह से है कि सुल्तान शमसुद्दीन अल्तमश ने लोगों को इंसाफ मुहैया करने के लिए अपने यहाँ एक जंजीर लगवाई हुई थी। तो वो अपने दरबार में बैठा हुआ था तो अचानक जंजीर हिली और वो जो था उसके जो दरबान थे वो उसके हुक्म के मुताबिक जो थे जो साहिल को लेकर उसके सामने हाजिर हो गए। वो साहिल एक औरत थी जो उसकी गोद में एक बच्चा था और उसने जो था सुल्तान अल्तमश से ये शिकायत की कि ये जो है मेरे साथ जो है ज़बरदस्ती बदकारी हुई है और जिसके नतीजे में ये बच्चा पैदा हुआ है, आप मेरे साथ इंसाफ करें। बादशाह ने जब ये बात सुनी तो उसने कहा कि ज़रूर आज तुम्हें जो है इंसाफ दिया जाएगा, बताओ उस शख्स का क्या नाम है। तो वो हिचकिचाई और फिर हिचकिचाते हुए उसने कहा कि ये मेरे साथ जो है बदकारी जो है आपके पीर हज़रत ख्वाजा बख्तियार काकी ने की है। ये बात सुनकर जो था बादशाह को यकीन ना आया, लेकिन जो था मामला जो था बड़ा संगीन था, लिहाजा उसने जो था उस पर उस औरत से गवाह मांगे और फिर सिलसिला जो था ये मामला जो था काजी के सुपर्द कर दिया। औरत जो थी वो गवाह ले आई और काजी के सामने बात हुई तो वो गवाहों ने भी इस बात को कहा कि ये जो है वाक़या हमारे सामने हुआ है। अब मामला बहुत ज़्यादा जो है शदीद हो गया और बहुत बादशाह के लिए बहुत ज़्यादा तकलीफ़ हो गया। बादशाह ये बात उसके दिल में थी कि मेरे जो पीर हैं हज़रत ख्वाजा बख्तियार काकी बिल्कुल बेगुनाह और ये जो है उनके साथ खेल खेला जा रहा है। तो खैर उन्होंने जो था
اس معاملے کو کچھ وقت کے لیے برخاست کیا اور کہا کہ کچھ وقت انتظار کریں، انشاءاللہ اس کا فیصلہ بالکل عدل کے مطابق ہوگا۔ حضرت خواجہ بختیار کاکی رحمۃ اللہ علیہ نے اس خبر کو اپنے پیر و مرشد حضرت خواجہ معین الدین اجمیری رحمۃ اللہ علیہ تک پہنچایا اور ان سے درخواست کی کہ وہ اس سلسلے میں ان کی مدد کریں۔ آپ کی یہ بات سن کر حضرت خواجہ معین الدین اجمیری رحمۃ اللہ علیہ فوری طور پر اجمیر سے دہلی تشریف لے آئے اور پھر سماعت کا دن مقرر ہوا اور جو تھی دربار لگا، عوام کو حاضر کیا گیا۔ تمام عوام بھی جو تھی فیصلہ سننے کے لیے بے قرار ہو کر میدان میں جمع تھے۔ ایک طرف وہ عورت تھی، دوسری طرف قاضی تھا اور تیسری طرف جو تھے حضرت خواجہ بختیار کاکی رحمۃ اللہ علیہ جو تھے وہ سامنے کھڑے تھے، اور ایک طرف جو تھے حضرت معین الدین اجمیری رحمۃ اللہ علیہ تھے۔ جب جو تھا معاملہ شروع کیا گیا تو قاضی نے کہا کہ گواہوں سے پوچھا کہ بھئی تم اس بارے میں کیا کہتے ہو؟ تو انہوں نے جو تھا کہا کہ یہ جو ہم نے یہ فعل جو تھا، یہ معاملہ جو تھا اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے، اور وہ انہوں نے یہ گواہی دے دی۔ اب وہ عورت سے سوال و جوابات ہوئے تو اس نے بھی کہا کہ جناب میرے ساتھ یہ معاملہ انہوں نے ہی کیا ہے۔ حضرت معین الدین اجمیری رحمۃ اللہ علیہ نے جب یہ ساری بات سن لی تو اس کے بعد جو تھا انہوں نے عورت کے بچے سے مخاطب ہوئے اور کہا کہ اے بچے تو اس بارے میں کیا کہتا ہے؟ اب وہ عورت جو تھی وہ جانتی تھی کہ یہ جو حضرت خواجہ معین الدین اجمیری ہیں، جن کا ایک نام ہے اور ایک بہت بڑے بزرگ ہیں اور یہ کرامات سے مالا مال ہیں، لہذا اب میرا پول کھل جائے گا۔ تو اس نے کہا کہ یہ بچہ کیسے بول سکتا ہے؟ تو آپ نے فوری طور پہ کہا کہ یہ بالکل اللہ کے حکم سے بولے گا اور یہ بتائے گا کہ اس کا باپ کون ہے۔ اور پھر بچہ بول اٹھا اور اس نے یہ بالکل واضح طور پہ کہا کہ میرے باپ جو ہے حضرت خواجہ بختیار کاکی رحمۃ اللہ علیہ نہیں ہے، بلکہ جو ہے اس دربار میں موجود فلاں شخص جو ہے وہ میرا باپ ہے۔ اور یہ تمام کا تمام جو تھا معاملہ کھل کر سامنے آ گیا کہ یہ جو سارا کا معاملہ ہوا ہے یہ محض صرف جلن حسد اور جو ہے خواجہ بختیار کاکی رحمۃ اللہ علیہ کی کو جو ہے نیچا دکھانے کے لیے کیا گیا تھا۔ تو حضرت خواجہ بختیار کاکی جو تھے اس میں کامیاب کامران ہوئے۔ پھر جو تھے حضرت خواجہ معین الدین اجمیری رحمۃ اللہ علیہ سے یہ بات برداشت نہ ہو سکی کہ ان کے خلیفہ اور مرید خاص پر جو ہے اس قسم کے الزام لگے، لہذا وہ جو تھے انہوں نے جو ہے سلطان التمش کو کہا کہ میں جو ہوں اپنے خواجہ کو اپنے ساتھ اجمیر لے کر جا رہا ہوں، لہذا آپ نے جو تھا ان کو ہاتھ پکڑا اور اجمیر کے روانہ ہوئے۔ ادھر جو تھا عوام جو تھی خواجہ بختیار کاکی رحمۃ اللہ علیہ کے قدموں میں گر پڑی۔ سلطان التمش نے بھی یہ آپ سے درخواست کی کہ حضرت خواجہ معین الدین اجمیری رحمۃ اللہ علیہ آپ جو ہیں یہ ایسا نہ کریں کہ یہ جو ہے عوام بھی ان سے بہت پیار کرتی ہے اور یہ دین کی خدمت ہو رہی ہے، اگر آپ ان کو لے جائیں گے تو ہمارے دل نہیں لگے گا، ہمارے لیے بہت جو ہے تکلیف دہ یہ معاملہ ہوگا۔ جب یہ حضرت خواجہ معین الدین اجمیری رحمۃ اللہ علیہ نے یہ حالات دیکھے تو آپ نے پھر جو ہے حضرت خواجہ بختیار کاکی رحمۃ اللہ علیہ کو وہیں رہنے کا اور ان دین کی خدمت کرنے کا حکم دیا۔ حضرت خواجہ بختیار کاکی رحمۃ اللہ علیہ آپ کے حکم سے وہیں پر دوبارہ سے رہنے لگے اور پھر دین کی خدمت کا سلسلہ ہوا۔ 634 ہجری میں آپ کا انتقال ہو گیا، اور جب آپ کا انتقال ہوا تو وہ بھی واقعہ بڑا سنہری واقعہ ہے کہ آپ نے اپنی نماز جنازہ پڑھانے کے لیے وصیت کی کہ اگر جس شخص میں یہ 3 باتیں پائی جائیں تو وہ میرا جو ہے جنازہ پڑھائے۔ نمبر 1 کہ اس کی کوئی نماز قضا نہ ہوئی ہو، نمبر 2 توبہ کے بعد جو ہے اس نے کوئی گناہ کبیرہ نہ کیا ہو، اور تیسری اس کی عصر کی سنتیں جو ہیں وہ قضا نہ ہوئی ہوں۔ ناظرین، یہ تینوں شرطیں جو جب عوام الناس کے سامنے پیش کی گئیں تو اس میں بڑے بڑے نیک لوگ موجود تھے مجمع میں، لیکن جو تھا کوئی بھی ان تینوں شرطوں پر پورا نہ اترتا تھا۔ ایک شخص وہ آگے بڑھا اور اس نے جو تھا لوگوں کو کہا کہ صفیں سیدھی کریں، اور وہ نماز پڑھائی گئی، اور جب نماز پڑھنے کے بعد لوگوں نے دیکھا تو وہ وقت کا سلطان شمس الدین التمش تھا۔ یعنی آپ یہ اندازہ کریں کہ حضرت خواجہ بختیار کاکی رحمۃ اللہ علیہ نے سلطان شمس الدین التمش کی کس قدر تربیت فرمائی تھی کہ وہ جو تھے بالکل اپنے سلطان ہونے کے باوجود کس طریقے سے دین کی خدمت کر رہے تھے اور کس طریقے سے دین پر ان کا عمل تھا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی ایسے حکمران نصیب کرے کہ جو کہ دین کی خدمت کریں، دین اسلام کا نام بلند ہو اور جو پاکستان کی خدمت کریں۔ ناظرین،
اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو فوری طور پہ سبسکرائب کریں اور اس ویڈیو کو لائک بھی کریں، شیئر بھی کریں اور جو ہے اس پر اپنے کمنٹس کا اظہار بھی کریں تاکہ ہم بہتر سے بہتر انداز میں ویڈیو بنا کر آپ کی خدمت میں پیش کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔